बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का डेलीगेशन जो कॉन्स्टिट्यूट किया है सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, और उन्होंने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस भी अपनी स्पीच में कहा था कि हम डायलॉग के हक़ में हैं और पॉलिटिकल जो पार्टीज़ हैं वो डायलॉग से कभी नहीं भागते और पॉलिटिशियंस दे मेक ब्रिजेस और एंड दे डोंट मेक वॉल्स। आज हम आए थे और उसमें अयाज सादिक साहब फॉर्मर स्पीकर हैं, इंटीरियर मिनिस्टर हैं राना सनाउल्लाह साहब, और ख्वाजा साद रफ़ीक साहब वीडियो लिंक के ज़रिए हमने उनसे भी बात की और हमने अपना मौक़िफ़ इनको बताया कि इस वक्त जो मुल्क में बहुत एक किस्म की डिप्रेशन है और आवाम जो है वो बहुत दुखी हैं, और जो इंस्टीट्यूशंस का क्लैश हो रहा है वो मुल्क के मफाद में नहीं है। स्पेशली जो जुडिशरी और पार्लियामेंट का जो तसादम है वो नहीं होना चाहिए था, मगर इस वक्त हालात बहुत गंभीर हैं। और आपको याद होगा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहबा ने और मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब ने उस वक्त हमारे ताल्लुकात बहुत ही गंभीर थे, बहुत मुश्किल थे, बहुत तल्ख़ थे, मगर उसके बाद चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे उन्होंने दस्तखत किए, और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के दस्तखत करने के बाद आपने देखा होगा कि इधर आने के बाद सब ने मिल के वो पॉलिटिकल फोर्सेस उन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट की, और कॉन्स्टिट्यूशन में जब अमेंडमेंट हुई तो प्रेसिडेंट जरदारी ने अपने तमाम इख्तियारात वो जो एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के ऊपर जो साइन किया था उसका पास रखते हुए उन्होंने अपने तमाम इख्तियारात पार्लियामेंट को दे दिए, और पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी के लिए हमने सब पार्टियों ने मिल के काम किया। और फिर आपने देखा कि जब हुकूमत बन गई तो तमाम पार्टियों ने मिल के उन्होंने अमेंडमेंट इन द कॉन्स्टिट्यूशन किया और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो एस्टेब्लिश हो गया। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ उन्होंने हमेशा चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के बाद आपने देखा कि जितने भी सक्सेसिव गवर्नमेंट्स आई ट्रांसफ़र ऑफ पावर के लिए कभी कोई इख्तलाफ नहीं हुआ। अगर हमने 5 साल पूरे किए तो फिर मुस्लिम लीग नवाज़ को हमने ट्रांसफ़र जब हुई तो हमने एमिकेबली पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख़ में हम सब इकट्ठे थे। आज मैंने बात की है और मुस्लिम लीग नवाज़ उन्होंने वही रीएटरेट किया कि हम पाकिस्तान के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, डेमोक्रेसी के लिए और आवाम के मफाद के लिए हम जो है जो भी हम कर सकते हुए हम करेंगे। तो हम डायलॉग का रास्ता ख़त्म नहीं करना चाहते, क्योंकि पॉलिटिशियंस के पास एक ही हथियार होता है कि डायलॉग। हम तो देहाती इलाकों से हैं, वहाँ भी अगर कत्ल भी हो जाते हैं तो अल्टीमेटली हमें एक टेबल पे बैठना पड़ता है। तो हम सिर्फ़ इस वक्त तक अपने इत्तेहादी दोस्तों के पास, इत्तेहादी हुकूमत में जो हमारी पार्टीज़ हैं, हम सिर्फ उनसे मुलाकात कर रहे हैं, और सब जब कंसेंसस होगा तो हम फिर दूसरी पार्टियों से बात करेंगे। तो ये जो मेरा मौक़िफ़ था मैंने पेश किया है। अब आप जो ठीक है, नहीं कोई सवाल होगा तो कर लेंगे। नहीं आप अपना व्यू पॉइंट। देखें जी, गिलानी साहब, मोहतरम नवीद कमर साहब और कमरुज़्ज़मान कायरा साहब जो हैं वो तशरीफ़ लाए हैं, और हम पीपल्स पार्टी की इस सोच को और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप की इस विज़न को जो है वो पूरी तरह से इंडोर्स करते हैं। और जमहूरियत में और ख़ास तौर पे पार्लिमानी डेमोक्रेसी में डायलॉग ही एक वाहिद रास्ता है जो किसी भी बहरान और किसी भी मुश्किल सूरत हाल से जो है वो निकाल सकता है। इस वक्त जो है वो ज़िद की सियासत ने, अनाप परस्ती ने और नफ़रत पे मबनी सियासत ने जो है
اس وقت ملک کو ایک بحرانی کیفیت سے دو چار کیا ہوا ہے. جو ہے یہ اب اس قدر گہرا ہوتا چلا گیا ہے کہ اس وقت دو ادارے جو کہ اس ملک کی جو ہے وہ یعنی بقا کے لیے، ایگزسٹنس کے لیے ایک بنیادی اہمیت کے حامل ہیں، جوڈیشری اور پارلیمنٹ، وہ کم و بیش جو ہے وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں. اور ایسا بحران جو ہے وہ ملک کے لیے جو ہے وہ ریاست کے لیے جو ہے وہ نقصان کا باعث بن سکتا ہے. تو ایسے میں سیاسی جماعتوں کی یہ ذمہ داری بھی ہے اور ان کی جو ہے وہ حب الوطنی کا تقاضا بھی ہے کہ وہ ڈائلاگ کے ذریعے سے ایسی صورتحال کو بہتری کی طرف لے جانے کی کوشش کریں. تو پیپلز پارٹی کی قیادت نے اس معاملے میں پہل کی ہے. ہمارا بھی ہمیشہ سے یہ سوچ رہی ہے، ہماری قیادت نے بھی ہمیشہ جو ہے وہ اختلاف رائے کو برداشت کرنا نہیں بلکہ اس کا احترام کرنا جو ہے کی کوشش کی ہے. لیکن ملک میں 2014 سے آنورڈ ایسے حالات پیدا کیے گئے ہیں یک طرفہ طور پہ کہ جس کی وجہ سے پھر رویوں میں جو ہے وہ تلخی آ گئی. اور ہم نے بھی جو ہے وہ بعض اوقات ڈائلاگ کی بات سے اس لیے اوائڈ کیا کہ جب بھی بات کرتے ہیں تو اس آگے سے گالیاں ملتی ہیں کہ جی ہم ان کے ساتھ بیٹھیں، ہم ان کو جو ہے وہ ساتھ بٹھائیں، ہم ان کے ساتھ بات کریں. تو اس صورتحال میں پیپلز پارٹی نے یہ ایک احسن قدم جو ہے وہ اٹھایا ہے اور یہ ہمارے بھائی، یہ دوست ہمارے ساتھ بھی ملے ہیں، دوسری جماعتوں کے ساتھ بھی ملے ہیں. اور یہ صورتحال جو اس وقت ہے اس کا تقاضا یہی ہے کہ سیاستدان اور سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ڈائلاگ کے ذریعے سے اس بحرانی کیفیت سے ملک اور قوم کو نکالنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. آرٹیکل پر عمل درآمد کے لیے کہ 90 روز میں الیکشن ہونے چاہیے. چیف صاحب اپنے کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں، آئین کے 8-10 اور آرٹیکلس کو وائولیٹ کر رہی ہیں. تو ایک آرٹیکل کے لیے وہ کتنا یہ کچھ کریں گے، اس پہ کیا کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، اسی لیے تو ہم کٹھے ہوئے ہیں کہ یہ جو اس قسم کا تصادم جو ہو رہا ہے غیر ضروری، وہ نہیں ہونا چاہیے. اور جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے 1973 کا، اس پہ ٹرائیکوٹمی آف پاور ہے. اور ٹرائیکوٹمی آف پاور جو ہے وہ تمام ادارے اپنے آئینی حدود میں رہتے ہوئے اپنا کام سر انجام دیں. اگر اپنے ادارے سب اپنے آئینی حدود میں رہیں گے تو کوئی تصادم نہیں ہوگا. سر ریفرنس میں کیا رکاوٹ ہے؟ ریفرنس تو آئینی آپشن ہے حکومت کے پاس، کوئی صدر مملکت کے ذریعے جانا ہوتا ہے. دیکھیں، یہ گورنمنٹ سے بات کریں گے، وہ یہ میرا کام نہیں ہے. دیکھیں، ایک راستہ تو آپ نے بتایا نا کہ 90 دن، دیکھیں 90 دن کا بھی آئین میں موجود ہے اور اس کے علاوہ اور بھی کافی کچھ آئین میں صرف 90 دن کا ہی نہیں ذکر. لیکن دوسرا آپ نے بات کی ریفرنس کی. دیکھیں، ایک تو وہ راستہ ہے اور اسی راستے کے اوپر ہی پیش رفت ہوتی آ رہی ہے. یہ ایک دوسرا راستہ ہے جس کے اوپر گیلانی صاحب یا پیپلز پارٹی جو ہے وہ آگے بڑھنے کی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں، جس کو ہم بھی ویلکم کرتے ہیں. تو یہ ایک دوسرا راستہ ہے اور اس راستے کی کامیابی جو ہے وہ ملک اور قوم کے لیے زیادہ بہتر ہے اگر یہ راستہ کامیاب ہو جائے. باقی دوسرا راستہ تو پھر ہے ہی ہے. تھینک یو.